बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जनाब आज हम बात करेंगे इटली का जो वर्क परमिट होता है उसका इंटरव्यू आपने किस तरह देना है। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्त जो हैं इस बारे में मैसेज करते हैं, पूछते हैं जी हमें इटली का जो इंटरव्यू है वर्क परमिट का उसके सवालात बता दें, कौन से सवालात पूछे जाते हैं, इंटरव्यू किस तरह होता है हमें तफसील दें। तो मैसेज इतने ज़्यादा होते हैं कि हर बंदे को रिप्लाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। टाइम भी इस तरह का होता है, काम इस तरह का, इतना टाइम नहीं होता कि सबको रिप्लाई कर सकूं। तो मैं सोचा चलो इस पे एक वीडियो बनाते हैं ताकि जो इन्फॉर्मेशन है वो सब तक पहुंच सके। तो जनाब इंटरव्यू बहुत ज़रूरी है। पहले चीज़ें जो है इंटरव्यू की इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा इंटरव्यू नहीं होता था, बहुत 2-3 सवालात पूछे जाते थे, बेसिक थे। लेकिन अभी जो इटालियन एम्बेसी है उसने तरीके का काफ़ी ज़्यादा चेंज कर दिया है। क्वेश्चन जो है अभी बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, 8-10 क्वेश्चन पूछते हैं, उनके सवालात भी जो लोगों को तैयारी नहीं होती, तैयारी भी करनी पड़ती है। तो आज मैं वो सारे सवालात आपके साथ शेयर करूंगा कि कौन से सवालात पूछे जा सकते हैं और उन सवालात का आपने किस तरह से जवाब देना है। तो मुझे मुकम्मल आपका जो इंटरव्यू की तैयारी है वो किस तरह आपने करनी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आप भाइयों से, जो हमारे चैनल पे जो भाई नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मैं आमतौर पर इतना ज़्यादा जो है फोकस इस पे नहीं करता, सब्सक्राइब का या लाइक का नहीं बोलता। तो आज मुझे कुछ मतलब मुझे ज़रूरत है, तो मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो इन्फॉर्मेशन हम इतनी मेहनत करके आप तक पहुँचाते हैं उसका मुकम्मल तौर पर जो है आपको फ़ायदा उठा सकें। तो जनाब वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो इंटरव्यू होता है उसमें जो 2 कैटेगरी भी आ गई हैं, एक इंग्लिश में होता है इंटरव्यू और एक जो है उर्दू में होता है। तो जिनका एग्रीकल्चर का वीज़ा है, ज़मींदारे का या बिल्डिंग लाइन का या लेबर टाइप वीज़ा है, उनको जो है उनका ऑप्शन होता है कि उन्होंने आया उर्दू में इंटरव्यू देना या इंग्लिश में देना या इटालियन में देना। तो उसमें हमारी ये सहूलत हम उर्दू अपनी चूज़ करते हैं और उसी अपनी ज़बान में इंटरव्यू देना होता है। तो बाकी जो इंग्लिश का उसमें उस पर मैंने एक वीडियो लहदा डालूंगा, उसमें आपको बताऊंगा कि इंग्लिश किन शोबों में जो है आपका वीज़ा हो तो आपको इंग्लिश में इंटरव्यू देना पड़ेगा, वो लहदा इंशाल्लाह वीडियो डालूंगा। तो आज जो है इसी पर बात करते हैं। तो जनाब जब आपका इंटरव्यू होगा आप उधर वीज़ा ऑफिसर के पास जाएंगे तो सबसे पहला जो सवाल आपसे यही पूछेंगे, आपका नाम पूछेंगे, आपसे पूछेंगे कि आपने किस ज़बान में इंटरव्यू देना है। तो आपने अपनी ज़बान चूज़ कर लेनी है, ज़ाहिर बात आप उर्दू चूज़ करेंगे, आपने उर्दू में बताना है कि हम उर्दू में इंटरव्यू देंगे। उसके बाद आपका मालिक का पूछ सकते हैं, आपके मालिक का क्या नाम है। तो जिस कंपनी का आपका वीज़ा उस कंपनी के मालिक का नाम आपको पता होना चाहिए, कंपनी का नाम आपको पता होना चाहिए। उसके बाद जनाब वो आपसे पूछेंगे कि आपकी सैलरी कितनी है। सैलरी आपने उस बंदे से पता कर लेनी है, जिस बंदे ने आपका वीज़ा निकलवाया, नोला उसका निकलवाया, उससे आप पूछ लेंगे मेरी सैलरी कितनी है। ठीक है जनाब, ये 2 सवालात हो गए, आपका मालिक का नाम, आपकी कंपनी का नाम, आपकी सैलरी कितनी, 3 चीज़ें होगी। इसके बाद आप किस सिटी में जा रहे हैं, आपका वीज़ा है जो है वो किस सिटी का है, जो आपकी कंपनी है वो किस सिटी में है। 4 सवालात हो गए, इसके आपने जवाब देने, जिस सिटी का आपका वीज़ा आपने उसी सिटी का बता देना। इसके बाद आपके फोकल पर्सन का आपसे पूछेगा जी आपका फोकल पर्सन जो है वो कौन है, तो वो आपने बताना। जो अगर आपका कज़न है, दोस्त है, भाई जो भी है आपने बता देना जी। इस तरह अगर कोई तल्लक वाला नहीं, वैसे मतलब दूर दराज की कोई भी तल्लक या फ्रेंडशिप है तो आप बता दीजिए कज़न है या दोस्त वगैरह, उसका आपने बताना। उसकी डिटेल थोड़ी वो मांगे पूछ सकते हैं, वो किस सिटी में रहता है वो आपने बता देना। उसके बाद आपसे ये पूछ सकते हैं जी आप अपनी रिहाइश जो है वो किस जगह रखेंगे। तो इस सवाल का जवाब आपने हमेशा यही देना, जिस सिटी में आपका वीज़ा है, आपकी कंपनी जिस सिटी में है आपने उसी सिटी में रिहाइश का बताना। आप ये भी कह सकते हैं जी जो मालिक है कंपनी का वो हमें रिहाइश देगा। तो अगर आपका फोकल पर्सन भी उसी शहर का है जिस शहर में आपका वीज़ा, तो फिर आप कह सकते हैं जी हमारा जो फोकल पर्सन है मेरा कज़न है, भाई है, मैं उसके पास जो रहूँगा, मेरी रिहाइश जो है उसके पास होगी। इसमें काफ़ी लोग 1-2 मैंने सुने भी हैं, मेरे चीज़ें मेरे इल्म में भी आई हैं कि कुछ दोस्तों ने बताया था जी हमारा जो रिहाइश हो, मेरा फोकल पर्सन मेरा कज़न है या तो उसके पास है, वो जो जिस कंपनी में उसका वीज़ा था जिस शहर में, उससे वो काफ़ी तकरीबन 150-200 किलोमीटर दूर था, तो इस बेस पर उनका वीज़ा रिजेक्ट भी हो गया था। तो जनाब ये चीज़ होगी। उसके बाद आपका जो शहर है उसकी मतलब को पूछ सकते हैं, उसकी लोकेशन पूछ सकते हैं कि वो किस सिमत में है, तो वो भी आपने गूगल से चेक कर लेना। ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो इसका आपने लाजमी चेक करना गूगल से कि आया आपका शहर जो इटली से रोम में इनका बेस है जो दारुल हुकूमत है, उससे ये जो है ना तयन होगा कि आया आपका शहर मशरक़ में, मगरब में, शुमाल जनूब में। तो वो आप गूगल से चेक करें, उसका भी आपको पता चल जाएगा।
اس کے بعد جناب آپ سے یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو اٹالین نہیں آتی تو آپ اپنے مالک کے پاس کام کس طرح سے کریں گے. تو جناب اس کا آپ نے جواب دینا ہے کہ اس کے میرے مالک کے پاس آلریڈی جو ہے 1-2 بندے میرے پاکستانی یا انڈین کام کرتے ہیں تو وہ میری ہیلپ کریں گے اور 2-3 منتھ میں جو ہے میں اٹالین لینگویج وہ سیکھ لوں گا. تو اگر آپ سے پوچھتے ہیں جی آپ کی کمپنی میں کتنے پاکستانی یا انڈین لڑکے کام کرتے ہیں تو اس کا بھی آپ نے اپنے مالک سے کنفرم کر لینا, اپنے جو فوکل پرسن ہے اس سے کنفرم کر لیں کہ کتنے بندے اس میں کام کرتے ہیں. کیونکہ میرا ایک دوست ہے اس نے خود سے کہہ دیا تھا جی 20 لڑکے کام کرتے ہیں, تو جب اس کا آبجیکشن لیٹر آیا تو ویزا ریجیکٹ ہوا, تو انہوں نے ریزن یہ دی تھی کہ اس بندے کے پاس مکمل انفارمیشن نہیں تھی کہ یہ کمپنی میں صرف ایک بندہ کام کرتا ہے, اس نے ہمیں بتایا کہ یہ 20 بندے کام کرتے ہیں. تو یہ بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنا سوال پوچھیں اتنا جواب دینا, زیادہ چیزیں جو ہے وہ ایڈ نہیں کرنی, یعنی کوئی بھی سوال اس کو آپ نے زیادہ ایکسپلین نہیں کرنا. جب وہ اس سے آپ سے ایکسپلینیشن مانگے تو پھر آپ نے ایکسپلین کرنا, ورنہ اتنا ہی مختصر جواب دیں جتنے آپ کو علم ہے. ٹھیک ہے جناب, یہ چیز ادھر ہو گئی, لینگویج کا بھی آ گیا, باقی رہائش کا بھی آ گیا. تو اس کے علاوہ اور سوال یہ پوچھ سکتے ہیں جی آپ کا فیوچر جو ہے وہ کدھر ہے, یہ کافی زیادہ سوال پوچھا جاتا ہے. تو اس کا جواب آپ نے کیا دینا ہے؟ اس کا جواب آپ نے دینا ہے جی میرا فیوچر جو ہے وہ پاکستان میں, کیونکہ آپ ایک شارٹ ٹرم ویزا پہ جا رہے ہیں اٹلی. آپ کا 6 منتھ یا 9 منتھ کا ویزا ہوگا یا 1 سال کا ویزا ہوگا, اس کے بعد آپ کا کنٹریکٹ ختم ہو جانا, آپ نے واپس آنا ہے. قانونی طور پر آپ نے واپس آنا, لیکن ہمارے پاکستانی ادھر آگے ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے, وہ بات کی چیزیں ہوتی ہیں. لیکن قانونی طور پر آپ کو جو ویزا دیا جاتا ہے اس کے اندر آپ نے واپس آنا ہوتا ہے. تو آپ کا مستقبل جو ہے وہ آپ کا پاکستان میں ہی ہے, آپ کی فیملی ہے, آپ کی جائیداد ہے, آپ کی سب کچھ جو ہے وہ پاکستان میں ہے. تو آپ نے اس کا جواب یہی دینا ہے کہ آپ کا فیوچر جو ہے وہ پاکستان میں ہے, تو آپ نے اٹلی کا نہیں بتانا. تو یہ چیزیں جناب ذہن میں رکھنی ہے. اس طرح سے آپ کا انٹرویو ہوگا. اس میں کچھ اور چیزیں بھی پوچھ سکتے ہیں, آپ کی ڈیٹ آف برتھ بھی پوچھ سکتے ہیں, آپ سے اپنی معلومات پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ کا ویزا کنسٹرکشن کا ہے تو اس سے آپ کا جو اپنا ایکسپیرینس لیٹر ہے وہ بھی پوچھ سکتے ہیں. تو اس پہ بھی میں ایک علیحدہ ویڈیو بناؤں گا کہ آپ کو مطلب ایکسپیرینس لیٹر جو کس طرح سے دینا چاہیے, کس طرح کا ہونا چاہیے. تو وہ علیحدہ ٹاپک ہے, لیکن آپ کا ایکسپیرینس لیٹر جو مانگیں گے وہ بھی آپ نے دینا ہوتا ہے. اگر آپ انٹرویو کے دن ایکسپیرینس لیٹر نہیں دیتے تو پھر آپ کو ریجیکشن آئے گا. خاص کر کے یہ جو نان سیزنل ویزے ہیں ان کے لیے آپ کا آبجیکشن آئے گا, آپ کو پھر دوبارہ آبجیکشن میں دوبارہ آپ کو ان کے جو ایکسپیرینس لیٹر ہے وہ دینا پڑتا ہے. تو اس طرح سے جناب انٹرویو ہوتا ہے. یہ چیزیں آپ نے کلیئر کرنی ہے, یعنی جو میکسیمم معلومات ہے آپ کے ویزا کے ریلیٹڈ وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کا جو بندہ ہے, آپ کا جو فوکل پرسن ہے, آپ اس سے رابطے میں رہیں, اس سے پوچھیں, کمپنی کی مکمل معلومات لے, کس قسم کا کام ہے, ایگریکلچر کا کام ہے اور کس قسم کا ہے, کیا کام کرتے ہیں, ایگریکلچر سبزیاں اگاتے ہیں, پنیری کا کام ہے یا پھولوں وغیرہ کا کام, وہ مکمل معلومات لینی ہے. کتنا کام ہوتا ہے, سیزن کون سا ہوتا ہے, کس موسم میں زیادہ کام ہوتا ہے, چھٹیاں کب ہوتی ہیں, یہ ساری ڈیٹیل جتنی آپ زیادہ معلومات اپنے فوکل پرسن سے لے گے, آپ کے علم جو آپ سے ریلیٹڈ جو علم ہے وہ آپ کے پاس ہوگا. تو جب آپ سے انٹرویو ہوگا تو آپ اس وقت کنفیوز نہیں ہوں گے. تو یہ چیزیں آپ یعنی زیادہ سے زیادہ اپنے فوکل پرسن سے رابطہ کریں, اس سے زیادہ سے زیادہ معلومات لینے کی کوشش کریں, اس سے پوچھیں بندے کتنے کام کر رہے ہیں, کیا ٹائم ٹیبل ہے, کس وقت آپ جاب پہ جاتے ہیں, واپس کس ٹائم آتے ہیں, چھٹی کس دن ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اس سے آپ رابطے میں رہیں, اس سے آپ رابطے میں رہیں اور اس سے ساری معلومات لیں. تو انشاءاللہ. اور باقی تو چیز ہے کہ جب آپ کا انٹرویو ہوتا ہے زیادہ باندھ پھاپ کے آپ کو نہیں جانا چاہیے. جو عام لباس پاکستانی ہوتا ہے اس میں آپ جائیں, کیونکہ آپ ایک ورک ویزے کے لیے جا رہے ہیں, نہ کہ آپ ایک وزٹ ویزے کے لیے جائیں. وزٹ ویزے میں آپ کی مطلب کنڈیشن اور ہوتی ہے, آپ نے اپنے آپ کو ایک بزنس مین شو کرنا ہوتا ہے. وہ جو ورک پرمٹ ہوتا ہے, ورک ویزا آتا ہے, اس میں آپ ایک جاب سیکھ کر آپ ایک جاب کے لیے جا رہے ہیں پاکستان میں. آپ کے لحاظ تنگ ہے, آپ کے پاس جاب نہیں, آج بھی آپ نے فارن میں جاب اپلائی کی, آپ اس کے لیے جا رہے ہیں. تو لہٰذا جو آپ کی باڈی لینگویج ہے, جو آپ کا لباس ہے, وہ زیادہ اسی مطلب بیس کا ہونا چاہیے کہ آپ کی جو جاب ہے اس کو مطلب نا وہ اٹریکٹ کرتا ہے یا اس کے ساتھ میچ کرتا ہو. تو یہ چیزیں ہوتی ہے. باقی کنفیوز ہونے کی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی. ادھر مطلب ایک نارمل سا انٹرویو ہوتا ہے, یہی چیزیں پوچھی جاتی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. تو اگر کوئی چیز آپ کو مطلب اس میں سے کنفیوژن پیدا کرتی ہے, کس چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آئی, تو آپ دوبارہ مجھے کامنٹ کریں, انشاءاللہ میں اس کا جواب دوں گا. پھر انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.